सिफर भी नहीं। अस्सलाम वालेकुम। जंग लड़ते फिर। वालेकुम अस्सलाम। जी अमीन साहब क्या बताएं, क्या पूछना? जी अमीन साहब लाहौर से बात कर रहे हैं। हाँ जी हाँ जी हाँ जी। जी फरमाइए, क्या पूछेंगे मौलाना से? आज मैं पूछूंगा जी, शोरा सूरत है ना, शोरा। जी जी। इसमें आयाते तरजीह हैं, 8 दफा आई हैं इस सूरत में। जी हर जी। पैरे के बाद वो रिपीट हुई, इन्ना फी ज़ालिका लायातन। मौलाना समझ गए होंगे। हाँ जी जी। इसका जरा बारे में थोड़ी सी तशरीह कर दें, मुझे कोई बात समझ नहीं आई है। आयाते तरजीह से क्या मुराद है? ये बार बार क्या अल्लाह मियाँ कहना चाहते? अल्लाह मियाँ कहते हैं इसी तरह ही कई सूरतें हैं जिनमें यही अंदाज अपनाया गया। यहाँ भी ये आयत बार बार दोहराई है। आप सूरा रहमान में देखते हैं फबैय्यि आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। आगे चलकर सूरा फिर है वल मुरसलात, उसमें आता है वैलुन यौमइज़िल लिल मुकज़्ज़िबीन। तो ये आयात दोहराई जाती है, ये तकरीर का अंदाज होता है। आप तो माशाअल्लाह अजीब है। आप शायरी में भी देखते हैं कई शायर होते हैं कि 5 मिसरे लिखते हैं, मुसद्दस जो होती है छठा वही फिर आता जाता बार बार। जैसे नज़म थी अयूब के ज़माना में, वो अब्दुल्ला शाकिर साहब जमात इस्लामी के शायर से पंजाबी में लिखते थे, तो उन्होंने मार्शल लॉ दे कैदी उस जमाना मौलाना मौलवी उनके साथी उसने बंद कर दिए थे जमात को बैन। तो उस वक्त लिखी थी, जब्त होगी, 16 सफ़े थे। मगर अब भी उसको चाहिए कि लोग पढ़े, जिहाद करना ये इस्लाम समझना। उसमें छठा मिसरा फिर यही आता था, औखी घाटी मुश्किल पैंडा इश्क दियां सवारां दा। औखी घाटी पहले 5 मिसरे और आते थे, अच्छा। छठा फिर ये था। इसी तरह जैसे ये आया था, आप कहते हैं ना दुराई, ये फिर आता था हर बंद के बाद, औखी घाटी मुश्किल पैंडा इश्क दियां सवारां दा। वाह वाह। बा खिजां दे रगड़े खा के वेखे रंग बहारा। पहले खिजां के रगड़े खाता है ना, पतझड़ आता है, दरख्त टुंड मुंड हो जाते हैं, फिर जाकर बहार आती। मुसीबतें सहकर दीन बा खिजां दे रगड़े खा के वेखे रंग बहारां दा। दीन नबी दी अजमत मंगे खून जिगर दिलदारां दा। दिल के टुकड़े तबाह कराने पड़ते हैं ना। खून दीन नबी दी अजमत मंगे खून जिगर दिलदारां दा। करबल दे मैदान तो पुछ लै किस्सा कौल करारां दा। सुभान अल्लाह। कौन मोमिन फरमान मुबारक सैयद शाह बरारां दा। औखी घाटी मुश्किल पैंडा इश्क दे आस। तो जैसे वो है ना दोहराया जाता है ताकि मजमून ज़हन में बैठ जाए। इसी तरह शुआरा में अल्लाह ताला एक कौम का हाल बयान करता है और उसको खत्म करने के बाद कहता है कि ये नूह की कौम, ये हूद सालेह, उनका बयान होता। आप पढ़ते हैं ना कि वो जिक्र गुजर जाता है, फिर आता है इन्ना फी ज़ालिका लआयातन लिकौमिन, जो ईमान रखने वाले लोग हैं उनके लिए इस वाकया में बहुत बड़ा इबरत का सामान है। ये बार बार दोहराया जाता और होना भी चाहिए। एक वाकया सुनाया, गौर किया कि क्या इन लोगों के साथ अल्लाह ने मामला किया। बार बार फिक्रा कहना पड़ेगा ना। अगर कोई खतीब होगा खिताब से आगा, बेवकूफ अगर कोई तहरीर लिख रहा हो तो अलग बात। तकरीर का तो अंदाज ही कुरान मजीद है, तकरीरी जुबान में लाया खुतबे है ना। हुजूर खड़े हो जाते थे मजमा में और फिर ये बात कही और साथ ही कि इसमें बहुत बड़ी इबरत है उन लोगों के लिए जो अकल से काम लेते हैं कि जो खुदा की मुखालफत करते क्या अंजाम होता। इसीलिए साथ फिर वहाँ वाहुल अजीज और रहीम ऐसा कहता कुरान मजीद देखता हूँ, अल्लाह ताला फिर ना निचोड़ निकाल देता। ये साथी बैठे ये भी समझ लें, कुरान अजीम है, बहुत अजीम किताब है। अल्लाह साथ ही कह देता है। बिल्कुल सही है, बहुत जबरदस्त। आप जरा देख रहे हैं अश्वारा अल्लाह पाक किस्सा बयान करता और ये बात बयान फरमाई। उसके साथ फिर कहता है कि देखो इन्ना फी ज़ालिका लाया। अब ये जो बैठे हैं साथी जानते लाया था नकरा, नकरा 2 ज़बरें इस पर और लाम भी है ताकीद का, और पहले इन्ना, यानी अरबी जुबान में जोर देने के लिए कि बेशक बेशक यकीनन यकीनन इसमें बहुत बड़ी इबरत का सामान, थोड़ा नहीं सामान। बहुत जबरदस्त, अल्लाह ताला आपको जज़ा दे। बहुत आंखें खोलने का सामान है। और साथ अल्लाह कहता है वमा कान अक्सर मोमिनीन, कि ये जो लोग बर्बाद हुए अल्लाह ने जुल्म नहीं किया। वो क्यों बर्बाद करे? उसने पैदा किया, रिस्क दिया, खुद अपने बनाए, क्यों वो तोड़ेगा? मगर ये नामराद ज्यादा जो थे वो ईमान नहीं लाए, माना नहीं उन्होंने अल्लाह के नबियों को। और साथ ये फिक्रा जो पूरी सूरत का निचोड़ है, वइन्ना रब्बका लहुवल अज़ीज़ुर रहीम, ये है खुलासा सारा कि तेरा रब गालिब है, उसके काबू से बाहर नहीं। लोग आसमानों पर उड़े, बम बरसाएं, कहें हमारी बड़ी पावर है,
عزیز چلا گیا کہ وہ غالب جو ہے وہ ریٹائر ہو گیا، موجود ہے، اور جو مہلت مل رہی ہے کہ اتنی طاقت ہوتے کیوں نہیں پکڑتا، انہیں تباہ کیوں نہیں کرتا؟ فرمایا الرحیم، اتنا مقتدر ہونے کے ساتھ وہ مہربان بھی ہے. تو کہتا اگر جلدی پکڑوں ان کا یہ الزام رہ جائے گا کہ اللہ نے حوصلہ نہ کیا، شاید ہمیں موقع دیتا، ہم توبہ کر رہے تھے. اس لیے یہ ساری انبیاء کی جو ہے نا داستان، اس کا نچوڑ ہے میرے بھائی عزیز اور رحیم. ایک تو دیکھا کہ جب پکڑا پھر کوئی بچ کر نکلا، اور ساتھ اللہ تعالیٰ نے بہت لمبے عرصے تک مہلت بھی دی تاکہ وہ رحمت کا جو پہلو ہے نا اس کا بھی اظہار کروں، مہلت دوں، شاید توبہ کر لے. یہ ہر جگہ چلاتا فرعون کی قوم. پھر یہی کہ اس میں بہت بڑا نشان ہے، وہ لوگ مومن نہیں تھے، 13 ارب عزیز، ہر جگہ یہی ٹکرانا. اب تم سب آپ سمجھ گئے کیوں اس کو بار بار بلایا. ہر داستان کے بعد یہ بار زور بیان کے لیے، زور بیان بہت ٹھیک ہے. ترجیح کا مطلب ہے بار بار دہرانا. جی دہرانا. چلیں، بہت شکریہ جی. اوکھی کاٹی مشکل پینڈا عشق دیا سوارا. جی مولانا، آپ دعوت کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ جہاد سے پہلے ہمیں یہ چاہیے کہ اللہ اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اپنائیں اور وہی لوگوں تک پہنچائیں. بالکل. جو لوگ صالحین نہیں نا، خود نہیں اپنے ملکوں میں دین پر عمل کرتے، ان کو کوئی حق نہیں تلوار اٹھائے اور خلق خدا کو ماریں. وہ خلق خدا قیامت کے دن ہمارا گریبان پکڑ کہ دین لے کر نہیں آئے، ہمیں جنت میں نہیں پہنچایا، قتل کر دیا. دوزخ میں پہنچانے کا ثواب یہ بنے ان کو بھیج دو. یہ سب پکڑے جائیں گے. دین کا کام کچھ بھی نہیں، صفر. السلام علیکم. السلام علیکم جی، فتویٰ آن لائن جی. جی جی ہیلو، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وہ آپ سے پوچھنا تھا کہ یہ تجوید کے ساتھ قرآن پاک کو ہر ایک کو پڑھنا چاہیے یا وہ صرف سادہ ہی پڑھنا چاہیے؟ یعنی تجوید کے ساتھ قرآن کریم پڑھنا اگر ممکن ہو سکے تو پڑھنا چاہیے. جی مولانا. ہاں میری بہن، اگر ممکن ہو تو کوشش کرنی چاہیے، بالکل لازم ہے کہ سنوار کر اور تجوید کے قواعد کے مطابق پڑھا جائے. مگر ساتھ ہی یہ بات، یہ تجوید کے جو ماہرین ہیں نا یہ کام سکھاتے ہیں، ان کو یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ رسول کریم علیہ السلام آئے باہر اور آپ نے دیکھا کہ کچھ اجمی ہیں، کچھ عربی ہیں، کچھ بوڑھے ہیں، کچھ جوان ہیں، مرد ہیں، عورتیں پڑھ رہے ہیں، کسی کا لہجہ کچھ ہے، کچھ آپ نے فرمایا اقرأوا فکل حسن، پڑھو سب ٹھیک ہی ٹھیک ہے. اب اتنا تنگ کرنا، جیسے امام غزالی کہتے ہیں جب سے یہ تجوید رائج ہوئی ہے قرآن گم ہو گیا، لوگوں کو معنی سے کوئی دلچسپی نہیں رہی. صرف یہی ایک بار پڑھا پھر اب ہی نہیں مخرج سے نکلا، پیچھے لوٹتے. وہ عین میں یہ بھی پورا سال گزر اتنا بن گیا. ہم اردو بولتے ہیں دوسری زبانیں، میری بہن کون تجوید کا خیال کرے، مگر سمجھتے سب ہے کہ یا سواد ہے یا سین ہے یا سے ہے. لوگ سارے فکرے کو سمجھتے، مگر یہ اتنا انہوں نے زور دیا ہے کہ معنی گم ہی ہو گیا. تو اگر کوئی کر سکے یہ تقریر تجوید تو اچھی بات ہے، مگر اس میں غلو نہیں ہونا چاہیے، اتنا نہیں بڑھ جانا چاہیے کہ ہر وقت کسی کا خیال کرے اور پڑھنا ہی چھوڑ بیٹھے کہ ابھی ٹھیک نہیں ہوا. جی تو وہ غنہ وغیرہ پہ وہ غلطیاں تو نہیں ہوتی ہیں؟ نہیں، غلطیاں نہیں ہوتی، غلطیاں سے بچنا چاہیے کہ زیر زبر وغیرہ سارے ان کا لحاظ تو ان سے معنی میں نہیں فرق آتا کوئی بھی؟ وہ ہے نا عام، جیسے راہ پور پڑھنا، میری بہن جو عام اور والا رام پور پڑھنا، تو وہ اس سے پھر اگر نہ کرے تو نہیں، غلطی یہ نہیں؟ تجوید کے قواعد جو ہے نا اگر ان کا لحاظ نہ کرے تو معنی میں کوئی فرق نہیں پڑتا. جو معنی میں فرق پڑتا نا کہ زیر کی بجائے زبر پڑی یا کوئی ایسی، وہ نہیں کرتے. آپ دیکھیں ایک ان پڑھ بھی ہوگی نا اور آپ دیکھیں گے صحیح پڑھے گی. یہ قواعد جو ہے نا مخرج اور یہاں سے نکالنا یہ نہیں اس بیچارے کو پڑھا ہو، ورنہ زیر زبر کا سب لحاظ کرتے ہیں. اور اگر وہ غلطی کو کرتا تو سمجھانا چاہیے. معنی میں فرق صرف ہے زیر زبر جو ہے. مولانا بتا رہے ہیں کہ غنہ ماد شد سے تو شاید معنی کے اندر کوئی فرق نہ آئے، لیکن زیر زبر اور پیش کو غلط پڑھنے سے معنی یقیناً بدل جائے. انعام تو کہہ دے یہ کفر ہو جائے. یہ چیز آپ یعنی عین کا مخرج صحیح ہو لیکن تے کے اوپر زبر کی بجائے پیش پڑھ دے تو معاذ اللہ اسلام ہی کیا. یہ زیر زبر کی فکر آپ کریں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے سب مسلمان جو ہے نا سادہ بھی وہ ٹھیک پڑھتے ہیں، مگر یہ پیچھے پڑے ہوئے کہ نہیں یہ ٹھیک نہیں یہ ٹھیک نہیں. اس طرح تو پھر نمازیں بھی خراب. ان لوگوں نے اپنی ضرورت کے لیے یہ فتویٰ بھی دیا کہ اس امام کی قرات میں لحن ہے، یہ صحیح نہیں پڑھتا.